लाइट्स आपको नजर आ रही हैं, यहाँ से लेके एयरपोर्ट तक सोलर पावर पर कन्वर्ट की जा चुकी हैं। इस काम पे तकरीबन कोई 1 अरब रुपए की लागत आई है और इस प्रोजेक्ट की खास बात यह है कि अमूमन लोग लाइट तो लगा देते हैं, लेकिन जब लाइट खराब होती है तो लोगों को ढूंढ रहे होते हैं। हमने मुनफरिद चीज ये की कि हमने बिल्ट इन किया, ये 5 साल के लिए इन 3 बड़ी शाहराहों का काम हमने मुकम्मल कर लिया है। कराची की 3 अहम शाहराहों की स्ट्रीट लाइट्स सोलर पर मुंतकिल, 1 अरब लागत आई। बिजली के बिलों में सालाना 2.5 करोड़ की कमी आएगी। मेयर कराची मुर्तजा वहाब ने मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। बोले शाहराह फैसल मेट्रोपोल से एयरपोर्ट तक शाहराह ईरान पर भी सोलर पर मुंतकिल। सोलर लगाने वाली कंपनी ही ऑपरेट करेगी, 5 साल तक की वारंटी है। कराची के इलाके को 33 साल में बिजली न मिल सकी। नेक बरोही गोच के 600 खानदान बुनियादी सहूलियात से महरूम। बिजली के पोल 1993 में लगे, खस्ता हाल होकर गिर भी गए। इलाका मकीनों का एहतजाज, बिजली की फराहमी का मुतालबा। यहाँ पे जो है ना तकरीबन 1 किलोमीटर जो है ना बिजली हमारे हमसे दूर है, लेकिन 33 साल हो गए। 33 साल से जो है ना हम लोग को बिजली से हम लोग महरूम हैं। यहाँ 1992 से जो है ना खंबे लगे हो, मगर उसमें जो है ना तार न है न कुछ है, और जो है ना अभी वो खंबे जो है ना गिर भी रहे हमारे घरों के ऊपर, हमारे बच्चों के ऊपर। माई कराची में खातून और 3 बच्चों का लर्जा खेज कत्ल। गिरफ्तार मरकजी मुलजिम के तहलका खेज इंकशाफात। मसरूर हुसैन ने वीडियो बयान में कहा, अनीला दोस्त थी, तावीज़ करके तंग कर रही थी, जहनी तौर पर मफलूज हो चुका था। अनीला तावीज़ जलाने में मुझे साथ लेकर गई, इसी दौरान मैंने उसे कत्ल कर दिया। वापस आकर अनीला के 3 बच्चों को भी माई कराची ले जाकर कत्ल कर दिया। लाशों को खुश्क गटर में फेंका। थानों में बेहतरी के लिए कराची पुलिस चीफ की अवलीन तरजीह, जराइम के खात्मे, इस्लाहात, टेक्नोलॉजी और अवामी खिदमत पर जोर। आज़ाद खान का आर्ट्स काउंसिल में अफसरान और जवानों से खिताब। स्ट्रीट क्राइम, मुनज़्ज़म जराइम, मुनशियात और दीगर संगीन जराइम के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाइयों की हिदायत। लाजवाब कुर्बानियों पर पुलिस के शोहदा को खराज अक़ीदत। सुरजानी चौरंगी के करीब मुबैना पुलिस मुकाबला, डाकू हलाक, साथी फरार। फायरिंग की जद में आकर एक शहरी जख्मी, शदीद जख्मी शहरी को शनाख्त 22 साला जुनैद वल्द पन्नू खान के नाम से हुई। शहर में डकैती की बढ़ती वारदातें, शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार। गुलशन हदीद फेज 2 में मुल्ज़िमान शहरी से मोबाइल फ़ोन और नकद रकम छीनकर फरार। गुलिस्तान जौहर में वारदात की CCTV सिटी 21 ने हासिल कर ली। घर के बाहर खड़े राइडर को मुल्ज़िमान ने असलहे के जोर पर लूट लिया। मुल्ज़िम कीमती अशिया लूट कर बासानी फरार, पुलिस ताहाल गिरफ्तार न कर सकी। इलाका मकीनों का इलाके में पुलिस गश्त बढ़ाने का मुतालबा। लियारी गैंग वॉर के सरगना, रहमान डकैत का भतीजा साथी समेत गिरफ्तार। दोनों थाना कलाकोट की हुदूद से दौरान डकैती रंगे हाथों पकड़े गए। असलहा और छीनी हुई मोटरसाइकिल बरामद। शनाख्त हारिस और राशिद अली के नामों से हुई। दोनों कई मुकदमात में पहले भी जेल की सैर कर चुके। मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस माफिया के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन किया जाए। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का हुक्म। FIA कराची जोन का दौरा, इजलास की सदारत की। कहा, बड़े मनी लॉन्ड्रर्स पर मजबूत हाथ डाला जाए। मुलविस अनासिर की पूरी मनी ट्रेल को बेनकाब किया जाए। हवाला हुंडी का कारोबार किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। इंसानी स्मगलिंग में मुलविस एजेंट्स के खिलाफ मौसर कार्रवाई की हिदायत। आज मेहनत के समर का दिन, कल करेंगे मुआशरती खिदमत का आगाज। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के कन्वोकेशन का शानदार तकरीब, वज़ीर आला सिंध की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। तलबा में असनाद तकसीम। कहा, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने तालीम को वक्त, फासले और हालात की कैद से आज़ाद किया। इल्म को ज़ाती कामयाबी तक महदूद ना रखें, बल्कि मुआशरती बेहतरी के लिए इस्तेमाल करें। तमाम ग्रेजुएट्स को मुबारकबाद भी दी। याद रखिए, आज का दिन इख्तिताम नहीं बल्कि एक नई शऊरी सफर का आगाज है। अब आप पर यह जिम्मेदारी आयद होती है कि आप अपने इल्म को महज जाती कामयाबी तक महदूद ना रखें, बल्कि इसे मुआशरे की फिक्री निशोनुमा, रवादारी, बर्दाश्त, समाजी इंसाफ और इंसानी वकार के फरोग के लिए इस्तेमाल करें।
طویل صحافتی خدمات پر سینئر صحافی نذیر لغاری کو خراج تحسین۔ آرٹس کونسل میں خصوصی تقریب، خدمات کا اعتراف۔ رہنما پیپلز پارٹی نثار کھوڑوں نے سرائیکی ثقافت کے فروغ کے لیے ان کی گراں قدر خدمات کو سراہا۔ صدر آرٹس کونسل احمد شاہ نے نذیر لغاری کو نئی نسل کے لیے مشعل راہ قرار دیا۔ تقریب میں روایتی لباس، سرائیکی ثقافت کے رنگ اور موسیقی کا بھی تڑکا۔ لغاری صاحب عالم آدمی ہیں، صحافت کا تو ان کا کام لوگ جانتے ہیں، لیکن پوری پاکستان کی پالیٹکس پہ، ساری دنیا کی پالیٹکس پہ، نیشنلزم کی پالیٹکس پہ اور قومی تحریکوں کی پالیٹکس پہ اور دنیا کی پالیٹکس پہ ان کی ہمیشہ سے نظر رہی ہے۔ سندھ حکومت 2 ہفتوں میں ڈرائیورز کے ڈائریکٹ HTV لائسنس جاری کرے گی۔ صدر گڈز ٹرانسپورٹ الائنس ملک شہزاد عوان نے کہا، فورٹ قاسم لنک روڈ کانٹے پر ناجائز چلان نہیں ہوں گے۔ پرانی گاڑیوں پر پابندی کا فیصلہ مؤخر کر دیا گیا۔ فیصلے اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لے کر کیے جائیں گے۔ مہنگائی کے شور میں ریلیف کی آواز، سستا بچت بازار عوام کے لیے امید بن گیا۔ مصلح الدین ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے کھوڑی گارڈن میں سستا بچت بازار قائم۔ اشیاء ضروریہ مارکیٹ سے کم نرخوں پر دستیاب۔ آٹے، چینی، چاول، دالوں، سبزیوں پر خصوصی رعایت۔ کورنگی 4 نمبر اتوار بازار میں شہریوں کا رش، رعایت سے خوش، اطمینان کا اظہار۔ سیٹ اپ ان کا اچھا ہے، مسالے کا بھی اچھا ہے، گوشت وغیرہ کا بھی، اور یہ کیا کہتے ہیں مرغی وغیرہ، چکن وغیرہ، ہر چیز اچھی ہوتی ہے ماشاءاللہ۔ چینی ہے، مرغی ہے نا، چاول ہے، دال ہے، چینی ہے، گوشت ہے، ہر چیز ہے۔ بالکل صاف پیسوں سے اور ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں ہم، جس میں سبزیاں ہیں، سبزیاں مارکیٹ سے بھی کم ریٹ پہ دیتے ہیں۔ گوشت اگر مارکیٹ میں 1400-1500 کا ریٹ ہے تو ہم 1000 روپے گوشت رکھا ہوا ہے۔ امامیہ میڈکس، بقر ہیلتھ اور زیدی فاؤنڈیشن کی مشترکہ کاوش، یونیورسٹی میڈیکل کمپلیکس کے لیے فنڈ ریزنگ۔ پنجوانی ویلفیئر فاؤنڈیشن نے 50 لاکھ روپے، ہمانی فیملی نے $28,000 عطیہ کیے۔ منصوبہ گلستان جوہر میں تعمیر ہوگا، جدید طبی و تعلیمی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ چوتھی میرا برانڈ پاکستان ایکسپو، صبح 10 سے رات 10 بجے تک خریداری کی سہولت۔ نمائش کا مقصد SMEs کو فیصلہ سازی میں شامل کرنا ہے۔ 700 سے زائد پاکستانی اور 250 سے زائد غیر ملکی کمپنیوں کے اسٹالز۔ یہ تیسرا میرا برانڈ پاکستان ہے، تو الحمدللہ ہر سال پچھلے سال سے بڑا کرتے ہیں، تو اس دفعہ بھی ماشاءاللہ فیڈ بیک اچھا ہے، کافی لوگ آ رہے ہیں۔ پاکستان میں کوئی کام اچھی طریقے سے کرنا چاہے تو دیر از آل دا پاسبلٹیز، یہاں پہ کسٹمر بھی ہے، یہاں پہ صلاحیت بھی ہے۔ یہاں پہ چیزیں بہت سستی ہیں، چاول، آٹا، دال، چینی مارکیٹ کے پرائس سے کم ریٹ ہے۔ اس طرح پاکستان کی کمپنیز نے گرو کیا ہے اور جس طرح وہ اپنے لیول اسٹینڈرڈائز کرتے جا رہے ہیں، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ انٹرنیشنل لیولز کو بیٹ۔ اسٹار کٹک نے 42 کلومیٹر میراتھن جیت لی۔ دفاعی چیمپئن نے فاصلہ 2 گھنٹے 40 منٹ میں طے کیا۔ حماس منہاس نے دوسری پوزیشن حاصل کی۔ خواتین کی 42 کلومیٹر ریس سارا لودھی نے اپنے نام کی، فاصلہ 3 گھنٹے 33 منٹ میں مکمل کیا۔ ایلیسا ڈائس دوسرے نمبر پر رہیں۔ میراتھن میں سابق کپتان قومی کرکٹ ٹیم مصباح الحق نے بھی شرکت کی۔ شائقین کرکٹ کے لیے بڑی خوشخبری، نیلم سپر لیگ سیزن 11 کی تقریب رونمائی۔ NSL کے میچز شہر قائد کے میدانوں میں ہوں گے۔ کراچی اور نیلم وادی سے 8 ٹیمیں مد مقابل ہوں گی۔ یہ ہمارا ایک ایسا ایونٹ ہے جو کراچی کے اندر پوری کشمیر کمیونٹی کے لیے گیٹ ٹوگیدر کا سبب بنتا ہے، اور اس سے نوجوانوں کی صلاحیتوں کو پرکھنے کا موقع ملتا ہے اور جانچنے کا موقع ملتا ہے، اور ہیلدی ایکٹیویٹی ہو رہی ہوتی ہے۔ اور کافی سارے لوگ کشمیر سے بھی آ رہے ہیں، کراچی میں جتنے بھی مقیم کشمیری ہیں یہاں پر موجود ہیں، ابھی بھی آنے والے ہیں، تو یہ ایک بہت اچھا ٹورنامنٹ ہوتا ہے۔ اور اداکارہ فضیلہ قاضی عابدہ پروین کی پرخلوص میزبانی سے متاثر، صوفی گلوکارہ کے ساتھ گزارے لمحات یادگار ملاقات کو خاص قرار دیا۔ فضیلہ قاضی کا عابدہ پروین سے عقیدت کا اظہار، ملاقات کے سوشل میڈیا پر چرچے۔